अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आतिफ भट्ट और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तहरीरी मुतालबात पेश करने से मुतल्लिक जो डेडलॉक था, उस हवाले से बानी तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता रोज तहरीरी जो मुतालबात है वो हुकूमत को पेश करने की हिदायत जो है वो जारी कर दी है। और अब तहरीरी मुतालबात पेश करने के बाद क्या हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं, इस हवाले से इस्लामाबाद के शहरी इसको कैसे देखते हैं, आइए उनसे बात करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो समझने वाली ये है कि तहरीक इंसाफ का ऑल इन ऑल वो सिर्फ इमरान खान है। इमरान खान जो करते हैं वही होता है। तो इमरान खान इस वक्त जेल में है, वहाँ तक उन बंदों की रसाई या शायद उस तरह से नहीं हो रही, या बात उन तक नहीं पहुँच रही, या इमरान खान कुछ ऐसे मुतालबात मान नहीं रहे जो कि तहरीक इंसाफ अब तहरीरी तौर पर अगर आज दे दे गवर्नमेंट को और फिर इमरान खान उससे इनकारी हो जाए तो फिर वो पूरे नहीं हो सकते, तो वो मुतालबात दरमियान में फंस जाएंगे। इसी वजह से मेन रीज़न यही दिख रही है हमें कि इमरान खान कुछ मुतालबात मान नहीं रहे, या शायद इमरान खान तक वो बात पहुंच नहीं रही, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ भी कशमकश का शिकार है। जो यहाँ के बाहर के स्टेक होल्डर्स हैं, जो अहदेदार हैं, वो तहरीरी तौर पर अब तक जो है वो अपने मुतालबात हुकूमत को पेश करने में नाकाम रही है। लेकिन जो कल इमरान खान के अकाउंट से एक फिर ट्वीट सामने आई है, उसमें जिस तरह की उन्होंने हार्श लैंग्वेज यूज़ की है शहबाज शरीफ के बारे में और मार्शल लॉज के बारे में और फ़ौज के बारे में, तो इस वक्त तो काफ़ी मुश्किल दिखाई दे रहा है कि मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जाएं और मुज़ाकरात में कोई अच्छी पेशरफ सामने आए। अलबत्ता इमरान खान बाहर निकलते हैं नहीं निकलते यह एक अलग सवाल है, जेल से बाहर आते हैं नहीं आते, लेकिन मुज़ाकरात कामयाब होते हुए दिखाई हमें नहीं देते। नहीं, मुझे नहीं लगता कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे, क्योंकि ये डेडलॉक अभी तक बरकरार है। एक दिन वो और बात करते हैं, दूसरे दिन वो दूसरी बात करते हैं। फिर कल खान साहब ने एक ट्वीट भी किया है, जो कि ट्वीट हुकूमत के भी ख़िलाफ़ है, शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ उन्होंने फिर बयान दिया है। उन्होंने कहा है जी ये अफरीदी जो पहला मार्शल था वो भी इतना बदतरीन नहीं था जो ये मार्शल लगा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह के अगर आप बयानात देंगे, ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कि ये मुज़ाकरात की कामयाबी की तरफ ऐसी कोई बात जाएगी। अच्छा, मुझे इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों तहरीरी तौर पे जो है एक अपना जो मुतालबात है वो क्यों नहीं पेश कर पा रही। तहरीक इंसाफ थोड़ी सी कन्फ्यूज़ नज़र आती है इस पूरे मामले में। अगर देखा जाए पिछले पहले मुज़ाकराती राउंड में और दूसरे मुज़ाकराती, पहले उन्होंने कहा जी ये सिर्फ इंट्रोडक्शरी मुलाकात है, दूसरे में उन्होंने कहा जी हम रखेंगे। लेकिन जब हमारी दूसरे मुज़ाकरात में उनके रहनुमाओं से बात हुई हामिद रज़ा से, तो उन्होंने ये इनकार किया कि हम तहरीरी तौर पे कोई मुतालबात पेश नहीं कर रहे। तो ये मुझे समझ नहीं आ रहा कि तहरीक इंसाफ क्यों, क्या वजूहात है, किन वजूहात के बेसिस पे वो अपना तहरीरी मुतालबात जो हैं वो पेश नहीं कर रही। और मुझे लगता भी नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आने वाले दिनों में अपने तहरीरी मुतालबात पेश करेगी। पहली बात यह है कि हुकूमत ने बहुत अच्छी चाल खेली है कि रिटर्न चीज़ आ जाए ताकि PTI कल को मुकर ना सके। तो PTI बचना चाहेगी कि रिटर्न ना आए, क्योंकि अगर उसमें रिटर्न आ गया और इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा भी आ गया तो हुकूमत इसको इन्ना तो करार दे के खेलेगी। बाकी मुज़ाकरात की जहाँ तक बात है, असल मुज़ाकरात को इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान हुए हैं और दोनों फरीक पीछे हटने को तैयार नहीं हैं। अगर इमरान खान साहब पीछे हटते हैं और इस्टेब्लिशमेंट से उनके मुतालबात मानते हैं तो इमरान खान का 2 साल का जेल रहना और बयानिया उसको दचका पहुँचेगा। अगर इस्टेब्लिशमेंट पीछे हटती है तो इस्टेब्लिशमेंट भी वो पिछले 75 साल से ताकतवर होना उसको दचका पहुँचेगा। इसलिए मुझे नहीं लगता ये मुज़ाकरात की कामयाबी का कोई इम्कान है फ़िलहाल, क्योंकि एक फरीक पीछे हटेगा तो मुज़ाकरात कामयाब होंगे। जब दोनों एक्सट्रीम पोजीशन पे रहेंगे तो ये मुज़ाकरात चलते रहेंगे, कामयाब होते कम नजर आते। अच्छी चीज़ है, मुज़ाकरात होने चाहिए। अगर नाकाम होते हैं फिर होने चाहिए, अगर फिर नाकाम होते हैं तो फिर होने चाहिए। बातचीत से ही रास्ता निकलेगा और फरीकैन जब मेज़ पर बैठेंगे तो किसी न किसी हल की तरफ बढ़ेंगे। जो सियासी दर्जा हरारत है उसमें कमी होगी और मुल्क के लिए बेहतर होगा। मुज़ाकरात बेहतर चीज़ है, मुज़ाकरात से ही रास्ता है। लड़ाई झगड़े से अगर 26 नवंबर की तरह PTI दोबारा आए और हुकूमत ताकत का इस्तेमाल करे, इससे नुकसान है दोनों फरीकैन का। देखिए, चार्टर्ड ऑफ डिमांड जो है उसमें खदशात जो है वो सबसे ज़्यादा ये सामने नज़र आ रहे हैं कि कहीं वो NRO के ज़ुमरे में ना लिए जाएँ। लेकिन चार्टर्ड ऑफ डिमांड जो है उसके हवाले से हुकूमत बड़ी जो है वो संजीदा इसलिए है वो, और हुकूमत का ये भी मुतालबा है। अभी सुनने में ये आया था कि नवाज शरीफ जो है वो ये चाह रहे हैं कि चार्टर्ड ऑफ डिमांड जो है वो तहरीरी तौर पर जब तक नहीं उन तक पहुंचेगा और उसके ऊपर डिस्कशन नहीं होगी और कोई भी लाएमल जो है वो तय कर लिया जाता है। मुज़ाकरात कामयाबी की सूरत में अगर जाते हैं
جو کہ مجھے دکھائی نہیں دے رہے کہ اگر کامیابی کی صورت میں جاتے ہیں تو وہ چارٹرڈ آف ڈیمانڈ جو ہے وہ لکھے ہونے ہوں گے، اور اس کے اوپر جو دستخط ہیں وہ عمران خان کے ہونے ہیں، اور وہ دستخط کے بغیر نواز شریف نہیں مانیں گے اور ان مذاکرات کو بھی نہیں مانا جائے گا۔ یہ نواز شریف کی جانب سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ہمارے ذرائع جو ہیں وہ پولیٹیکل ذرائع نے یہ چیز کنفرم کی ہے۔ اور دوسری جانب یہ جو مذاکرات کی جو چارٹر ڈیمانڈ کی جو بات کی جا رہی ہے، اس کو تحریری طور پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سامنے کیوں نہیں لے کے آ رہی؟ دیکھیں، اس میں جب چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے واضح طور پر آ جاتا ہے اور اس میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا معاملہ نہیں ہوتا، اس میں نہیں لکھا ہوتا، تو ان کے جو ورکرز ہیں، ان کے جو ووٹر ہیں، ان کو وہ کیا جواب دیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس وقت انتہائی مشکل ترین دور میں سے گزر رہی ہے۔ دیکھیں، مذاکرات کی جو کامیابی کی شرح ہے وہ بہت کم ہے، البتہ کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یہ کوشش جو ہے اس کے بیک گراؤنڈ میں جو محرکات ہیں وہ اس قدر نہیں ہیں کہ اس کی شرح جو ہے اس کو ہم ذرا کوئی پازیٹیولی جو ہے وہ لے سکیں، کیونکہ دیکھیں اس وقت جو مذاکرات میں جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس میں سے کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جن پر حکومت نہیں مان رہی، اور حکومت جو ہے وہ اگر نہیں مانتی تو پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ اپنے ووٹ بینک کو کیسے جو ہے وہ سیف رکھے گی، اور اپنا بیانیہ جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ان ڈیمانڈز کو کیسے وڈرا کرے گی، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی جو ہیں ان کی رہائی کا معاملہ ہے وہ پوسٹ پون کیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات ہیں جو سب سے زیادہ اہم ہے، اور اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنانے کی جو بات کی جا رہی ہے، تو کیا ایک طرف 9 مئی کے واقعات ہیں، فوج ہے، دوسری جانب جو ہے اگر اس کے ساتھ ساتھ میں اس تناظر میں بھی دیکھوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ قیادت ہے اس کی جو حکومت کے ساتھ جو پہلے بھی مذاکرات کی کچھ بیٹھکیں ہو چکی ہیں، اور ان تمام بیٹھکوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اور موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور اس وقت جو کرائسس چل رہے ہیں، ایک تو پولیٹیکلی پورے ملک کے کرائسس ہیں، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کے جو کرائسس ہیں اس میں مینجمنٹ اور دوسری لیڈرشپ کی جو کرائسس ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو مذاکرات کا جو عمل ہے سلسلہ شروع ہوا ہے، خوشائند بات ہے کہ شروع ہو چکا ہے اور اس کے اوپر جو ہے پیش رفت ہو رہی ہے، لیکن یہ کوئی پازیٹیو پیش رفت نہیں ہے۔ اس میں دونوں اطراف سے جو مشکلات ہیں وہ بہت بڑی ہیں، جوڈیشل کمیشن بنائے جانے کی بات ہے، 9 مئی کے واقعات ہیں اور دیگر عدالتی ریلیف ہے، تو حکومت عدالتی ریلیف کیسے دے پائے گی؟ حکومت نے عدالتی جو کیسز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اس کو کس حد تک وہ ریلیف دے پائے گی اور کس صورت میں ریلیف دے گی؟ جو ریلیف مانگا جا رہا ہے، ریلیف تو عدالتوں سے مانگا جا رہا ہے کہ عدالتوں کے جو کیسز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو ہے ان کو ختم کیا جائے۔ تو میرے خیال میں یہ کوئی جو ابھی کام چل رہا ہے امید کر سکتے ہیں، لیکن بہت کم امید کی جا سکتی ہے۔ بالکل نہیں سر، کیونکہ جن کے ساتھ یہ کہہ رہے تھے کہ ووٹوں سے جعلی ووٹوں سے یہ حکومت آئی ہے، لیکن یہ بات ہے کہ ان کا کیس تو عدالتوں میں چل رہا ہے نا، حکومت کے ساتھ ان کا لین دین ہی نہیں ہے، لیکن اسی حکومت کے ساتھ یہ بات چیت کرنے کو تیار ہیں، لیکن یہ ممکن نہیں ہے۔ ان کی بات کی جائے مذاکرات کی تو فی الحال تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا، جتنے بھی ہم نے پروگرامز دیکھے ہیں اس میں یہی کہا جا رہا ہے کہ 1.5 لاکھ جو ہے حکومت اور اس کے درمیان پی ٹی آئی کے درمیان جاری ہے۔ کل پریس کانفرنس بھی ہوئی تھی اور اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ ان کے جو لیڈرشپ آئی ہوئی تھی پی ٹی آئی کی، انہوں نے یہی کہا کہ اس کو جو ہے سنجیدگی سے اس مسئلے کو لیا جائے۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ابھی حکومت جو ہے سنجیدگی سے نہیں لے رہی، تبھی تو وہ بار بار ہنگامی پریس کانفرنس کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے، ابھی جو ہے حکومت اس کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ تو فی الحال تو ایسا لگ نہیں رہا کہ ایسا کچھ ہو، لیکن آگے کا مستقبل کا پتہ نہیں کہ کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جی ناظرین، آپ نے جو اسلام آباد کے شہری ہیں ان کی گفتگو سنی ہے، اور ان کی جانب سے یہ واضح کیا گیا ہے کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان ڈائلاگ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے، تاہم جو موجودہ صورتحال میں حکومت اور تحریک انصاف کے جو درمیان مذاکرات ہیں، عوام جو ہے وہ اس حوالے سے یہ واضح طور پر کہہ رہی ہے کہ ان کو ان مذاکرات کی کامیابی جو ہے وہ کسی صورت نظر نہیں آ رہی، تاہم یہ مذاکرات کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، اور ملک میں جو سیاسی عدم استحکام کی فضا ہے یہ کافی حد تک ختم ہو چکی ہے۔ مار ڈال کی سیاست یا پورے گلی چوکوں چوراہوں پر آ کر احتجاج بولنے یا دل سے جلوسوں کی جو سیاست ہے وہ اس پاکستان اب اس کا مکمل نہیں ہو سکتا ہے۔ سیاسی جماعتوں کو تمام معاملات جو ہیں وہ ڈائلاگ کے ذریعے ہی حل کرنے چاہیے، یہ جو اسلام آباد کے شہری ہیں ان کی جانب سے یہ رائے دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔